Israeli intelligence reportedly made a secret attempt to recruit Iran's former president to lead a post-Islamic Republic government in Tehran. The New York Times and Israeli newspaper Haaretz alleged that Ahmadinejad had been secretly working with the Israeli government. नाज़रीन, मशरक़े वुस्ता इस वक्त बारूद के ढेर पर खड़ा है और लगता है कि ये सुलगती चिंगारी जल्द भड़कते शोलों में तब्दील होने वाली है। एक तरफ अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरान की सरजमीन पर बूशहर से चाबहार और बंदर अब्बास तक तारीख के बदतरीन फिजाई हमले किए हैं, तो दूसरी तरफ ईरानी पासदारान इनकलाब ने ऑपरेशन नसर 2 के तहत बहरीन में अमरीकी फिफ्थ फ्लीट और उर्दन की फिजाई हदूद पर मिसाइलों की बारिश कर दी है। आबनाए हर्म्स में सुपर ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया जा रहा है और यमन के हूसी बागी एक बार फिर सऊदी अरब पर बैलिस्टिक मिसाइल्स दाग रहे हैं। लेकिन इस पूरे हंगामे और जंगी तूफान में सबसे बड़ी सफारती और स्ट्रेटेजिक खबर अब इस्लामाबाद से आ रही है। सफारती महाज पर एक बहुत बड़ा जल्जला आ चुका है। पाकिस्तान और ईरान अब बाज़ाब्ता तौर पर आमने सामने आ गए हैं। पाकिस्तान ने ईरान पर वाज़े कर दिया है कि हूसियों ने सऊदी अरब पर मिसाइल दाग कर रेड लाइन क्रॉस की है और अब पाकिस्तान हरगिज़ गैर जानिबदार नहीं रहेगा। पाकिस्तान ने न सिर्फ हूसियों के हमले की मजम्मत की है, बल्कि ईरान को साफ लफ्ज़ों में कह दिया है कि हम सऊदी अरब के साथ खड़े हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में पाकिस्तान के नायब मुस्तकिल मंदूब उस्मान जुदून ने जो गरजदार बयान दिया है, उसने तेहरान के ऐवानों में खतरे की घंटियां बजा दी हैं। उन्होंने कहा, पाकिस्तान सऊदी अरब पर हूसियों के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों की शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत करता है। हम ब्रादर मुल्क सऊदी अरब की सलामती, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा करते हैं और इस जंग में सऊदी अरब के साथ शाना बिशाना खड़े हैं। दोस्तों, इस बयान का क्या मतलब है? इसका मतलब वाज़ेह है कि पाकिस्तान अब सफारती जंग में तमाशाई या फ़रीक़ैन को मिलाने वाला पुल नहीं रहा। पाकिस्तान ने खुलकर अपनी लाइन खींच दी है और बता दिया है कि जब बात सऊदी अरब के दिफा की आएगी तो पाकिस्तान गैर जानिबदार नहीं रहेगा, क्योंकि हमारा ममलिकत सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा हो चुका है जिसकी पासदारी हर हाल में की जाएगी। अब यहाँ एक बहुत बड़ा सवालिया निशान तेहरान की क़यादत के लिए खड़ा होता है। ईरान को अब ठंडे दिमाग से सोचना होगा कि उसका इंजाम क्या होने जा रहा है। कतर, जो खित्ते का सबसे बड़ा रिवायती सालिस था, पहले ही सफारती सालिसी से साफ इनकार कर चुका है, क्योंकि ईरान ने साबिक अमीर कतर की तदफीन का भी ख्याल नहीं रखा और जिस दिन साबिक अमीर कतर को लहद में उतारा जा रहा था, ऐन उस वक्त ईरान ने कतरी सरजमीन पर मिसाइल दागे। अब मिलियन डॉलर सवाल ये है कि अगर पाकिस्तान भी दरमियान से निकल गया, कतर ने भी हाथ खींच लिए, तो ईरान के पास दुनिया से बात करने का सफारती रास्ता कहाँ बचेगा? तेहरान को अब ये हकीकत तस्लीम करनी होगी कि वो महज अपनी प्रॉक्सीज़ यानी हूसी, हिजबुल्लाह वगैरह के बलबूते पर खित्ते में तनतनहा इतनी बड़ी जंग नहीं लड़ सकता, जबकि इसके अपने पड़ोसी उसकी जारहाना पॉलिसियों से नाला हैं। ईरानी क़यादत का जो इंतहाई सख्त, गैर लचकदार और जारहाना रवैया है, वो खुद ईरान की बका के लिए ख़तरा बनता जा रहा है। तेहरान की ज़िद ने एक ऐसा काम कर दिया है जो शायद बरसों की इसराइली सफारतकारी भी न कर पाती। अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाले मुआहदे के बाद नेतन्याहू के रवैये की वजह से तारीख में पहली मरतबा अमरीका और इसराइल के ताल्लुकात में दरारें दिखाई दे रही थी। अमरीकी सदर लाइव टीवी पर इसराइली वज़ीर आज़म को खरी खरी सुना रहे थे और तो और जेडी वेंस जैसा शख्स भी नेतन्याहू को लानत मुलामत कर रहा था। लेकिन ईरानी क़यादत के इस सख्त गिर रवैये ने अमरीका और इसराइल की दूरियां दोबारा दूर कर दी हैं। उनका फौजी और सियासी इत्तेहाद पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत हो गया है। जाहिर है, जब आप यानी ईरान आबनाए हर्म्स में तिजारती बहरी जहाज़ों को निशाना बनाएगा, जब आप उर्दन और बहरीन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल दागेंगे, तो आप खुद मगरबी ताकतों और इसराइल को अपने खिलाफ यकजा होने का सुनहरी मौका फराहम कर रहे हैं। खैर दोस्तों, पाकिस्तान का पैगाम साफ और वाज़ेह है कि अगर सऊदी अरब की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी हुई तो पाकिस्तान खामोश तमाशाई नहीं रहेगा। अब गेंद ईरान के कोर्ट में है। क्या ईरान अपनी हठधर्मी बरकरार रख कर खुद को मुकम्मल सफारती तन्हाई और होलनाक जंग की दलदल में धकेलेगा, या फिर अब भी मुज़ाकरात, सफारतकारी और होशमंदी का रास्ता अपनाएगा? क्योंकि अब भी तेहरान न संभला तो मशरक़े वुस्ता का ये नया नक्शा ईरान के लिए इंतहाई होलनाक साबित हो सकता है। नाज़रीन, एक और दिलचस्प डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि साबिक ईरानी सदर महमूद अहमदी-नैयाद से मुतल्लिक बहुत ही खौफनाक और होलनाक इंकशाफात सामने आए हैं। महमूद अहमदी-नैयाद के ईरानी मजहबी रजीम के साथ इख्तलाफात कोई ढकी छुपी बात नहीं है। पूरी दुनिया जानती है कि महमूद अहमदी-नैयाद एक सदारत से फरागत के बाद से एताब का शिकार हैं। अब न्यूयॉर्क टाइम्स ने हैरान कुन दावा किया है जिसमें महमूद अहमदी-नैयाद को इसराइली एजेंट करार दिया गया है।
امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف 28 فروری کو شروع کی گئی مشترکہ جنگ کا ایک اہم ہدف ایرانی رجیم کی تبدیلی اور موجودہ قیادت کے قتل کے بعد اپنے من پسند افراد کو آگے لانا تھا۔ اس سلسلے میں اسرائیل نے سابق صدر احمدی نژاد کو آگے لانے کی کوشش کی مگر ناکام ہوئی۔ اسرائیلی موساد کے سابق چیف نے احمدی نژاد سے جنگ سے کچھ روز قبل ملاقات بھی کی تھی۔ دوران جنگ احمدی نژاد کی ایک موقع پر جان لینے کا ڈرامہ کیا گیا مگر حقیقتاً ان کی جان بچائی گئی۔ یہ انکشافات نیو یارک ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں کیے ہیں۔ امریکی اخبار نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے خلاف جنگ میں امریکی شراکت دار اسرائیل نے ایران میں رجیم تبدیلی کے لیے احمدی نژاد کو تیار کرنے کی کوشش کی تھی۔ احمدی نژاد کئی سال قبل ایرانی صدارت پر فائز رہ چکے ہیں۔ انہیں آگے لانے کی ایک وجہ یہ تھی کہ اسرائیل نے ان پر کئی سال تک کام کیا تھا۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنی یہ رپورٹ امریکہ اور اسرائیل کے ان ذرائع کی مدد سے مرتب کی ہے جو رجیم چینج آپریشن کے قریب تر تھے۔ نیو یارک ٹائمز نے رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ اسرائیلی انٹیلیجنس موساد نے احمدی نژاد کے ساتھ رابطے استوار کر رکھے تھے۔ ان میں بوداپیسٹ ہنگری میں احمدی نژاد کی 2024 اور 2025 میں ہونے والے دورے کی ملاقاتیں بھی کارآمد سمجھی گئی تھی۔ یہ ملاقاتیں اسرائیلی ایجنٹوں نے تعلیمی کانفرنسوں کی آڑ میں کی تھیں۔ دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے حکومتی عہدیداروں، اپوزیشن رہنماؤں، ماہرین اور سماجی و مذہبی شخصیات کو تعلیمی، ثقافتی اور مذہبی ہم آہنگی کی کانفرنسوں میں یورپ اور امریکہ میں ساتھ مل بیٹھنے کا موقع ملتا رہتا ہے۔ اسی طرح کی کانفرنسز بعض دیگر مقاصد کی تکمیل کا بھی ذریعہ بن جاتی ہیں۔ نیو یارک ٹائمز نے بھی ایسی ہی تعلیمی کانفرنسوں کے نام پر احمدی نژاد کی شرکت کے موقع پر اسرائیلی ایجنٹوں کے استعمال کرنے کا ذکر کیا ہے۔ اخبار کے مطابق ہنگری میں موساد کے اس وقت کے سربراہ ڈیوڈ بارنا نے ان تعلیمی موضوعات پر ہونے والی کانفرنس کے دوران ملاقات کی۔ ان کے علاوہ بھی لوگ ملے۔ یہ ملاقاتیں ہنگری کے دارالحکومت بوڈاپیسٹ میں ہوئی تھیں۔ یہ کوششیں فروری کے اواخر تک کافی آگے بڑھ چکی تھیں۔ فروری میں ایران پر ہونے والے حملے کے بعد احمدی نژاد رجیم چینج کے بڑے آپریشن میں استعمال کرنے کے لیے اسرائیلی کوششوں میں اہم ہو چکے تھے، لیکن رجیم تبدیلی کا یہ منصوبہ ناکام ہو گیا۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں یہ انکشاف بھی کیا ہے کہ 28 فروری کو شروع کی گئی جنگ کے دوران ایک روز احمدی نژاد کی رہائش گاہ کو بھی بمباری سے تباہ کرنے کا منصوبہ اسی منصوبے کا ایک حصہ تھا۔ اس بمباری سے قبل احمدی نژاد کو اطلاع کر کے محفوظ جگہ بھی فراہم کر دی گئی تھی، لیکن اس کے بعد ایرانی رجیم نے احمدی نژاد کو سیف ہاؤس میں منتقل کر دیا۔ تب سے اب تک احمدی نژاد کہیں بھی عوامی منظر پر دیکھے گئے نہ سنے گئے۔ البتہ مقتول سپریم لیڈر علی خامنائی کی تدفین کے موقع پر انہیں عوام میں دیکھا گیا کہ وہ جنازے کے اس جلوس میں شامل تھے۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حکام کا خیال ہے کہ احمدی نژاد اب پاسداران انقلاب کی انٹیلیجنس کی حراست میں ہیں۔ یہ حراست ان کے اسرائیلی اداروں سے رابطوں کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس رپورٹ پر ایرانی قیادت، احمدی نژاد کے ترجمان یا خود احمدی نژاد یا اسرائیلی حکام نے کوئی رد عمل نہیں دیا ہے۔ اب کیا واقعی وہ اسرائیلی ایجنٹ بن چکے تھے یا محض یہ ایران کو اندرونی طور پر کمزور کرنے اور آپس کے اختلافات بڑھانے کی کوشش ہے؟ اس کا اندازہ اگلے چند روز میں ہو جائے گا۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ کی یہ غیر معمولی صورتحال ظاہر کرتی ہے کہ خطہ اس وقت محض فوجی محاذ پر ہی نہیں بلکہ سفارتی اور نفسیاتی جنگ کے میدان میں بھی ایک انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے۔ ایک طرف پاکستان کا سعودی عرب کے حق میں دو ٹوک موقف اور قطر کی دوری تہران کے لیے ایک بہت بڑا سفارتی دھچکا ہے جو اسے خطے میں مزید تنہائی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ دوسری طرف سابق صدر محمود احمدی نژاد سے متعلق سامنے آنے والی سنسنی خیز انکشافات، چاہے وہ 100% حقیقت ہوں یا ایران کو اندرونی طور پر کمزور کرنے کے لیے چلی گئی کوئی نفسیاتی چال، ایرانی رجیم کے اندر موجود گہرے شکوک و شبہات اور اندرونی خلفشار کو واضح کرتے ہیں۔ مجموعی طور پر ایران اس وقت بیرونی عسکری و سفارتی دباؤ اور اندرونی سیاسی عدم اعتماد کے دو طرفہ حصار میں گرا ہوا ہے۔ اب تہران کی قیادت کے سامنے اصل چیلنج یہ ہے کہ وہ اپنی روایتی سخت گیر پالیسی پر قائم رہ کر مزید تنہائی کا سودا کرتی ہے یا پھر ہوش مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے وجود اور بقا کو بچانے کے لیے سفارتکاری کا راستہ اختیار کرتی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔